अस्सलामुअलैकुम। हम लोग अद्वियात यानी पेन किलर तो बड़े यकीन के साथ इस्तेमाल करते हैं, जैसे कि पॉनस्टॉन, ब्रूफन, पैनाडोल वगैरह। और अगर इसी यकीन के साथ अल्लाह के कलाम को पढ़ें सुनें तो हम यकीनन शिफा हासिल कर सकते हैं मुख्तलिफ़ बीमारियों से। जैसा कि दौर नबवी में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने साहबा को सूरह फातिहा पढ़ने की तलकीन की। सांप के काटने पर, बिच्छू के काटने पर इन बीमारियों से शिफा करार दिया। और सूरह फातिहा जहर का तरियाक भी है। इन सूरतों को हम सिर्फ़ सवाब की नीयत से पढ़ते हैं। हालांकि अगर हम इस नीयत से पढ़ें कि ये अल्लाह का कलाम है और इस कलाम को हमारे लिए अल्लाह बाइसे शफा बना दे, तो यकीनन हमें दोनों चीज़ें हासिल होंगी, सवाब भी और शफा भी। ये दरअसल गुमान की बात है। आप अल्लाह ताला से जैसा गुमान करेंगे वैसा ही होगा। अब जो आदमी बुत के सामने खड़ा पूजा पाठ कर रहा है, रिज़्क तो उसको भी मिल रहा है, लेकिन अता करने वाली अल्लाह की ज़ात है। खुशकिस्मत हैं वो लोग जो अल्लाह से मदद मांगते हैं पूरे यकीन के साथ। अल्लाह मालिकुल मुल्क है, जो चाहे कर सकता है, बस हमें पूरे यकीन के साथ मांगना चाहिए। हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने खाना काबा का गुलाफ पकड़े एक शख्स को कई दिन ये दुआ करते देखा कि ए अल्लाह मुझे बीनाई लुटा दे। आपने जब ये सुना तो फरमाया कि ये कैसे हो सकता है कि एक आदमी अल्लाह के घर से खाली हाथ जाए, और इसको कई दिन हो गए हैं ये ही दुआ करते हुए कि अल्लाह मुझे आंखें दे दे। तो आप उस नाबीना शख्स के पास गए और उससे कहने लगे कि अगर कल तक तुम्हारी बीनाई वापस ना आई तो मैं तुम्हें कत्ल करने का हुक्म दे दूंगा। ये सुनकर वो आदमी शदीद खौफज़दा हो गया। आपने कहा कि कल तक तुम्हारे पास मोहलत है। इसके बाद वो आदमी दाढ़े मार मार कर ज़ारो कतार रोने लगा और दुआ करने लगा कि ए अल्लाह मुझे आंखें लौटा दे, नहीं तो मेरी जान चली जाएगी। दूसरे दिन जब हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हो इस नाबीना शख्स के पास आए तो देखा कि उसकी बिनाई वापस आ गई थी, यानी अब वो आदमी देख सकता था। तो आपने फरमाया, पहले तुम जो दुआ कर रहे थे वो गले से कर रहे थे, दिल से नहीं। अब तुमने गिड़गिड़ा कर सच्चे दिल के साथ दुआ की है और अल्लाह ने तुम्हारी दुआ सुन ली। इसी तरह दाढ़ यानी दांत का दर्द हो, वो वितर की नमाज के अंदर पहली रकत में सूरह नसर, दूसरी रकत में सूरह लाब और तीसरी रकत में सूरह इखलास पढ़े। नमाज तो आपने वैसे भी पढ़नी ही है, लेकिन इसको आप एक वजीफ़े के तौर पर भी पढ़ें तो आपका दांत का दर्द ठीक हो जाएगा। मैं जब एक डॉक्टर साहब के पास गया, वो डॉक्टर साहब अब भी मौजूद हैं, तो उन्होंने फिलिंग करना शुरू कर दी, या जो भी उनका तरीका इलाज था उन्होंने इस्तेमाल किया, लेकिन वो दर्द नहीं गया। और कहने लगे इस दाढ़ को निकालना पड़ेगा और इसकी जगह दूसरा दांत लगा देंगे। तो मैंने कहा डॉक्टर साहब दांत ना निकालें, मज़ीद कोशिश करें, शायद कुछ बन जाए। तो वो कहने लगा भाई मैंने अपनी तरफ से सब कुछ करके देख लिया, बस यही इसका हल है। तो मैं वापस घर गया और इशा की नमाज़ पढ़ी। वितर में जब सूरह लाब पढ़ी तो मुझे ऐसे लगा जैसे किसी ने हाथ से पकड़कर मेरे दर्द को बाहर खींच लिया हो। मतलब ये कि दर्द बिल्कुल ख़त्म हो गया।
یہاں پر حضرت اویس کرنی کا واقعہ یاد آ رہا ہے۔ آپ لوگ بخوبی جانتے ہوں گے کہ حضرت اویس کرنی وہ واحد صحابی ہیں جنہوں نے نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو دیکھا بھی نہیں اور ملے بھی نہیں، لیکن ان کو صحابی کا درجہ حاصل ہے۔ وہ اس طرح کہ جب ایک جنگ میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دانت مبارک شہید ہونے کی خبر آپ کو ملی تو انہوں نے ایک ایک کر کے اپنے سارے دانت نکال دیے، یہ سوچ کر کہ میرے محبوب آقا کا شاید یہ دانت شہید ہو گیا ہو یا پھر دوسرا یا تیسرا، اس طرح انہوں نے اپنے تمام دانت نکال دیے۔ اللہ پاک نے آپ کی اس والہانہ محبت کو بہت پسند فرمایا اور آپ کو بلند درجہ عطا فرمایا کہ جو بھی اویس کرنی کا نام لے کر 2 نفل نماز پڑھے گا اس کے دانت کا درد ختم ہو جائے گا۔ دراصل بات یہ ہے کہ ہمیں مانگنا نہیں آتا، جب اللہ کے حضور پیش ہوں تو گڑ گڑا کر مانگیں، خوب روئیں، اس پہ بالکل نہ شرمائیں، کیونکہ اللہ سننے والا ہے۔ آپ نے بس مانگنا ہے۔ وہ کل کائنات کا خالق و مالک ہے اور اس کے پاس کسی چیز کی کمی نہیں ہے، اور اللہ سے اس یقین کے ساتھ مانگیں کہ وہ آپ کو کبھی خالی ہاتھ نہیں لوٹائے گا۔ اور یہ بھی آپ جانتے ہیں اچھی طرح کہ اللہ تعالیٰ ایک انسان کے ساتھ 70 ماؤں کے برابر پیار کرتا ہے۔ پیار تو ایک ماں کا بھی ہو وہ بھی کم نہیں ہے، تو جہاں تک 70 ماؤں کا تعلق ہو اس کا آپ کیسے اندازہ لگا سکتے ہیں۔ اور اللہ تعالیٰ کبھی نہیں چاہتا کہ اس کا بندہ تکلیف میں مبتلا رہے۔ ہاں، ہمارے اوپر جو دکھ اور تکالیف آتی ہیں ان میں کچھ ہماری اپنی بدعمالیاں ہوتی ہیں جن کا وہ نتیجہ ہوتی ہیں، اور کچھ اس لیے کہ اللہ تعالیٰ یہ دیکھنا چاہتا ہے کہ میرا بندہ دکھ تکلیف کی حالت میں کیا کرتا ہے۔ زیادہ تر تو ایسا ہوتا ہے کہ بھٹکے ہوئے لوگوں کو اللہ پاک راہ راست پر لانے کے لیے ان کی رسی کھینچ لیتا ہے، کیونکہ اللہ تعالیٰ نہیں چاہتا کہ میرے بندے مجھ سے دور ہوں، اور جو اپنی بدعمالیوں پر ڈٹ جاتے ہیں اور گناہ کو گناہ ہی نہیں سمجھتے، پھر اللہ ان کی رسی دراز کر دیتا ہے کہ جاؤ اپنی مرضی کرو، بالآخر تم نے آنا تو میرے پاس ہی ہے۔ ویسے تو پورا قرآن پاک علم و حکمت اور شفا سے بھرا پڑا ہے، لیکن اللہ نے جیسے کہ سورہ یاسین کو قرآن کا دل کہا ہے، بالکل اسی طرح مختلف بیماریوں سے شفا کے لیے سورہ رحمان کا سننا بھی ایک مجرب اور بہترین نسخہ ہے۔ اس صورت میں اللہ فرماتا ہے، جس کا ترجمہ ہے، اور تم میری کون کون سی نعمتوں کو جھٹلاؤ گے۔